नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। विपिन रावत ने आज दहशतगर्दी के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने का वादा किया। उन्होंने पाकिस्तान को खबरदार किया कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंगबंदी की किसी भी खिलाफ वर्दी का पूरी ताकत के साथ जवाब दिया जाएगा। जनरल रावत, जिन्होंने कहा था कि हिंदुस्तान अपने पड़ोसी ममालिक पाकिस्तान और चीन के साथ सरहद पर अमन का ख्वाहां है, आज वाज़ेह किया कि हमारी इन कोशिशों को कमज़ोरी ना समझा जाए, क्योंकि हम हमेशा चौकस हैं और हमारी पॉलिसी ये है कि किसी भी जगह और किसी भी मुकाम पर कार्रवाई की जाए। उन्होंने कहा कि वो समझते हैं कि हमसे मुसाबकत करने वाले हिंदुस्तानी मसला फ़ोर्स की ताकत से बखूबी वाकिफ़ है। पाकिस्तान की हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ मुसलसिल बिलवास्ता जंग की तायीद के बावजूद हम लाइन ऑफ कंट्रोल पर अमन चाहते हैं। जनरल बिपिन रावत आर्मी डे के मौके पर परेड ग्राउंड पर फ़ौज के अहदेदारों और जवानों से खिताब कर रहे थे। बीएसपी की सरबराह मायावती ने अपनी रियासत के वोटर्स को आज खबरदार किया कि एसपी कांग्रेस इत्तेहाद या मुत्तहिदा एसपी उत्तर प्रदेश में बीजेपी को इख्तिदार पर आने से नहीं रोक सकते और सिर्फ इनकी पार्टी बीएसपी ही उत्तर प्रदेश में जाफरानी जमात को शिकस्त के साथ मरकज़ में मोदी हुकूमत को ज़बरदस्त धक्का दे सकती है, ताकि मोदी हुकूमत नोटबंदी जैसे नापुख्ता कार कदम उठा ना सके। मायावती ने आज अपनी 61वीं सालगिरह के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि आने वाले इंतखाबात कई पहलुओं से नुमायां अहमियत के हामिल हैं। बीएसपी अगर उत्तर प्रदेश में पूरी अक्सरियत के साथ बरसर इख्तिदार आती है तो वो बीजेपी और किसी हद तक मरकजी हुकूमत को नोटबंदी जैसे फैसले करने से रोक सकती है और रियासत से एसपी गुंडों के जंगल राज का खात्मा हो जाएगा। मायावती ने कहा कि बीएसपी ही वाहिद जमात है जो इस रियासत में बीजेपी की पेशकदमी को रोक सकती है। क्रिकेटर से सियासतदान बनने वाले नवजोत सिंह सिद्धू पंजाब असेंबली इंतखाबात से कबल कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी से मुलाकात के बाद इनकी पार्टी में शामिल हो गए। सिद्धू की बीवी नवजोत कौर गुज़िश्ता साल नवंबर के दौरान कांग्रेस में शामिल हो गई हैं, जिसके बाद ख्याल की जा रही थी कि वो भी इस पार्टी में शामिल हो जाएंगी। कांग्रेस के तर्जुमान रणदीप सुरजेवाला ने अपने एक सहाफ़ती बयान में कहा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस सिद्धू की कांग्रेस परिवार में शिरकत का खैर मकदम करती है और हम ख्याल अफराद को मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर लाने कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी के बसीरत अफरोज अंदाज से फिक्र पर इनका शुक्रिया अदा करते हैं। सुरजेवाला ने ट्विटर पर जारी करदा बयान में मजीद कहा कि सिद्धू अपनी रास्त गोई, कौम परस्ती, तंज व मिजाह के लिए जाने जाते हैं और हमें यकीन है कि इनकी शमूलियत से कांग्रेस पार्टी पंजाब और दीगर मुकामात पर मुस्तहकिम होगी। जनाब इफ्तिखार शरीफ शिकागो ने आज मुस्लिम वालिदैन पर जोर दिया कि शादी ब्याह के मामलात में दीनदारी, सादगी और किफ़ायत शायरी को इख्तियार करें और इस्लाम के निज़ाम व माशरत को पेश नज़र रखें। उन्होंने कहा कि दूबदू मुलाकात प्रोग्राम के जरिए इदारे सियासत और MDF एक जामे, ठोस और मुनफरिद प्लेटफॉर्म फराहम किया है, जिसके तहत लड़के और लड़कियों के वालिदैन और सरपरस्त बाहमी तबादला ख्याल के जरिए अपनी पसंद के रिश्तों का इंतखाब कर सकते हैं। जनाब इफ्तिखार शरीफ आज रॉयल रेजेंसी गार्डन आसिफ नगर में 71वें दूबदू मुलाकात प्रोग्राम को मुखातिब कर रहे थे, जिसमें 3000 से ज़ायद वालिदैन और सरपरस्तों ने शिरकत की। उन्होंने बहैसियत मेहमान खुसूसी अपनी तकरीर में जनाब जाहिद अली खां और जनाब ज़हीरुद्दीन अली खां की तहरीक को मिल्लत इस्लामिया के लिए फ़ाल नेक करार देते हुए कहा कि इसके असरात की महक हैदराबाद से फैलकर दुनिया के गोशे गोशे को मुअत्तर कर रही है। उन्होंने कहा कि असरी टेक्नोलॉजी के जरिए जनाब ज़हीरुद्दीन अली खां ने दूबदू मुलाकात प्रोग्राम को एक नए विजन से हमकिनार किया है। जनाब आबिद सिद्दीकी सदर MDF ने दूबदू मुलाकात प्रोग्राम की सदारत की। जनाब फैसल बिन अली प्रॉपरेटर रॉयल रेजेंसी गार्डन्स और मौलाना अब्दुल मलिक मुजाहिरी खतीब मस्जिद फिरदौस विजयनगर कॉलोनी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। मौलाना मुजाहिरी ने इस मौके पर अपने खिताब में कहा कि दूबदू मुलाकात प्रोग्राम मुसलमानों की फलाह व बहबूद का प्रोग्राम है। हुकूमत रियासत की तरक्की और गरीबों की खुशहाली के लिए मुख्तलिफ मौक़ों पर मुख्तलिफ स्कीमात का ऐलान करती है और इसको रूबा अमल लाने के इक़दाम करती है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ इलाक़ों और तबक़ों के मुंतखब नुमाइंदों का भी अहम रोल होता है, जो हुकूमत से मौसर नुमाइंदगी करते हुए अपने इलाक़े और तबक़ों के लिए सरकारी स्कीमात और फंड्स मंजूर करवाते हैं। लेकिन अफसोस के रियासत के मुस्लिम मुंतखब नुमाइंदे मिल्लत की पसमानदगी दूर करने, हुकूमत को तवज्जो दिलाने में यकसर नाकाम हैं। रमज़ान और दीगर मौक़ों पर गरीब मुसलमानों के लिए मलबूसात और दीगर मामूली चीज़ों से मुतालिक नुमाइंदगी करते हुए मुसलमानों को खुश करने की कोशिश की जाती है, लेकिन गुर्बत दूर करने की अहम वसाइल तालीम और मुलाजमत की फराहमी से मुतालिक नुमाइंदगी से गुरेज किया जाता है, जबकि तालीम और मुलाजमत के हुसूल के मौके पर ही मुसलमानों की पसमानदगी का खात्मा मुमकिन है। मुसलमानों की क़यादत के फ़क़दान और हुकूमत से नुमाइंदगी ना करने का ही नतीजा है कि अक़लियती अक़ामती स्कूल तो क़ायम किए जा रहे हैं, लेकिन इन स्कूलों में ना इंफ्रास्ट्रक्चर की सहूलत है और ना ही असातिज़ा के मुस्तकिल तक़र्रुरात किए जा रहे हैं।
جبکہ دوسرے طبقوں کے عوامی نمائندے اپنے طبقوں کی ترقی کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں اور حکومت کو توجہ دلاتے رہتے ہیں، جس کا نتیجہ ہے کہ سنکرانتی تہوار کے موقع پر SC/ST اور BC طبقات کے اقامتی اسکولز کے لیے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے 11,666 تدریسی غیر تدریسی جائیدادوں پر تقررات کرنے کا اعلان کیا ہے، جن میں 30,000 جائیدادوں پر تقررات کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ماباقی 8,666 جائیدادوں کے لیے بہت جلد اعلامیہ جاری کیا جانے والا ہے۔ 3 سال کے دوران جائیدادوں پر تقررات کرنے کی منظوری دی گئی اور ہر سال کے لیے ایک کوٹا مقرر کیا گیا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ BC طبقات کے لیے 119 ریزیڈنشل اسکولز کی منظوری دی گئی ہے، جن میں آئندہ تعلیمی سال سے تعلیم کا آغاز ہونے والا ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ بی مہندر ریڈی نے کہا کہ محکمہ ٹرانسپورٹ تلنگانہ کو ملک بھر میں ایک مثالی محکمہ بناتے ہوئے تلنگانہ کو حادثات سے پاک ریاست بنانے کی کوشش کی جائے گی، اور کہا کہ اس سلسلے میں جاری ماہ 17 تا 23 جنوری تک ایک ہفتہ طویل روڈ سیفٹی ویک منظم کیا جائے گا۔ وزیر موصوف نے آج روڈ سیفٹی ویک سے متعلق پوسٹرز کی رسم اجرا انجام دینے کے بعد اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر ٹرانسپورٹ تلنگانہ نے کہا کہ ریاست میں سب سے زیادہ حادثاتی اموات کی تعداد سائبرآباد میں 1,125 ہے۔ اس کے بعد اضلاع محبوب نگر میدک میں بھی زیادہ حادثاتی اموات کے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تعلیمی اداروں کے علاوہ دیگر اداروں کے ساتھ روڈ سیفٹی سے متعلق بیداری پروگرام منظم کیے جائیں گے۔ آرگنائزنگ سیکرٹری تلنگانہ تلگو دیشم پارٹی جناب علی بن ابراہیم مسختی نے حج سبسڈی برخاست کر دینے کی رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی کی تجویز پر سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی جانب سے جاری کردہ حج کے مقدس فریضے کی تکمیل کے لیے سبسڈی بالکل جائز ہے۔ انہوں نے کہا کہ حج اسلام کا ایک اہم رکن ہے، چنانچہ صاحب استطاعت پر حج فرض بھی ہے، جبکہ وہ اصحاب جو استطاعت نہیں رکھتے وہ سبسڈی کے ذریعے اپنے مقدس فریضے کی تکمیل کے خواہاں ہوتے ہیں۔ چند اصحاب کو اہل خیر حضرات حج بدل بھی کرواتے ہیں تاکہ مسلمان کی آخری خواہش پوری ہو سکے۔ جناب علی مسختی نے کہا کہ ہر مسلمان کی دلی تمنا ہوا کرتی ہے کہ وہ کم از کم ایک مرتبہ مقدس فریضے کی تکمیل کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ مسلمانوں کی قیادت کے دعوے دار جو مسلمانوں کی بے باک نمائندگی کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، انہوں نے حج سبسڈی برخاست کرنے کی حکومت کو تجویز پیش کر رہے ہیں اور مذکورہ رقم کو لڑکیوں کی تعلیم پر خرچ کرنے کا مشورہ دیا جا رہا ہے، جو کہ بالکل طور پر غلط اور مسلمانوں کو ہراساں و پریشان کرنے کے مماثل ہے۔ علی مسختی نے کہا کہ ملک بھر کے تمام ریاستوں میں اقلیتوں کے لیے مختص کردہ بجٹ کا بہتر استعمال نہ ہونے کے بعد سال کے اختتام سے قبل بھی مذکورہ مختص کردہ بجٹ کا نصف حصہ حکومتوں کو واپس ہو جایا کرتا ہے، جس کی واضح مثال تلنگانہ حکومت سے دی جا سکتی ہے۔ کار چلانا سیکھنے کی خواہش نے ایک لڑکی کی جان لے لی۔ ہمایوں نگر NMDC کے قریب ایک المناک سڑک حادثے میں 24 سالہ حمیرہ بیگم اس وقت حادثے کا شکار ہوئی جب وہ اپنی سہیلی اور اس کے دوست کے ہمراہ کار سیکھنے کے غرض سے اپنے مکان سے روانہ ہوئی تھی۔ پولیس نے بتایا کہ حمیرہ بیگم کو اس کی ایک سہیلی جویریہ نے آج صبح فون کر کے کار ڈرائیونگ سیکھنے کے لیے اس کی کار میں چلنے کی خواہش کی۔ حمیرہ بیگم ساکن آمینہ پلازا اپارٹمنٹ ہمایوں نگر جو ڈگری کی طالبہ متوطن منچریال عادل آباد ہے، جویریہ اور اس کے دوست یونس کے ہمراہ کار میں روانہ ہوئی تھی کہ NMDC کے قریب کار حادثے کا شکار ہو گئی۔ اس حادثے میں لڑکی شدید زخمی ہو گئی تھی اور اسے مقامی دواخانہ منتقل کیا گیا جہاں پر اسے مردہ قرار دیا گیا۔ سب انسپکٹر ہمایوں نگر سری کانت ریڈی نے بتایا کہ کار کا توازن کھونے کے سبب یہ حادثہ پیش آیا ہے۔ پولیس ہمایوں نگر نے ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ کپتان وراٹ کوہلی کے شاندار 122 رنز اور جادھو کی کیریئر کی بہترین 120 رنز کی اننگز کے بعد لوور مڈل آرڈر نے ہندوستان کو پہلے ون ڈے انٹرنیشنل میچ میں انگلینڈ کے خلاف 3 وکٹ سے سنسنی خیز کامیابی دلائی۔ کوہلی اور جادھو نے 5ویں وکٹ کی رفاقت میں 200 رنز جوڑ کر ٹیم کی کامیابی کے لیے مضبوط بنیاد رکھی۔ حالانکہ مہمان انگلینڈ نے 351 رنز کا سخت نشانہ مقرر کیا تھا۔ ہندوستان کی امیدیں اس وقت موہوم نظر آ رہی تھی جب 64 رنز کے مجموعی اسکور پر 4 بیٹسمین آؤٹ ہو چکے تھے۔ مہندر سنگھ دھونی 6 رن اور یوراج سنگھ 15 پر آؤٹ ہو گئے۔ ہندوستان کو کوہلی اور جادھو کے آؤٹ ہونے کے بعد آخری 10 اوورز میں 60 رنز کی ضرورت تھی اور ہاردک پانڈیا نے 40 رنز ناٹ آؤٹ کے ذریعے ذمہ دارانہ بیٹنگ کرتے ہوئے کامیابی کو یقینی بنایا۔ 3 میچز کی سیریز میں ہندوستان نے 1-0 کی سبقت حاصل کر لی ہے۔